पहले सहाफ़ियों के ऊपर जहाँ जहाँ जुल्म हुआ, जहाँ जहाँ उनको शहीद किया गया, किसी एक को भी फांसी के फंदे पे लटकाया जाता तो ये बाकी जो उनके बाद जो हमने शहादतें देखी हैं वो ना होती। लेकिन मैं आज इंतहाई खुश भी हूँ और मैं इनको PFUJ की पूरी टीम को, राना अजीम साहब को मुबारकबाद पेश करती हूँ कि आपने इस इशू को, हमने मिल के इस इशू को, हमने इशू उस वक्त तक बना के रखना है, उस वक्त तक हमने आवाज़ उठाते रहना है जब तक हम आखिरी बात करें। हम क्यों कहते हैं जी इंसाफ दिलाया जाए, तो कमीशन बनाया जाए, तो तहकीकाती रिपोर्ट पेश की जाए। हमारा मुतालबा एक ही है कि जो कल्प्रिट्स हैं उनको फांसी के फंदे पे लटकाया जाए मेरे मुल्क में, तब हम मजीद लोगों की जानों का तहफ़्फ़ुज़ कर सकेंगे। मैंने वहाँ पे लिखा है, मैंने इंसाफ साथ कहा है कि जो भी कल्प्रिट्स हैं, हमारे जो अदालतें हैं, हमारे जो तहकीकाती इदारे हैं, उसके ऊपर इतनी डिले ना करें कि अरशद शरीफ साहब की जो वालदा है वो ये गम अपने साथ, अपने बेटों का, शहीदों का जिस तरह से गम है, इस गम के साथ जाएं कि मेरे बेटे को इंसाफ नहीं मिला। हम उनकी ज़िंदगी में उनको इंसाफ दें और जो कल्प्रिट्स हैं वो फांसी के फंदे तक पहुँचाएँ। और दूसरी जो बात है कि मैं आज PFUJ के साथ वादा भी करती हूँ और मैं इनके शाना बशाना इनके साथ अपने मजीद बेटों की लाशें उठाने से बेहतर है कि हम आज अरशद शरीफ शहीद के लिए आवाज़ उठाएं। हम इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन एंड यूनाइटेड नेशन, चूँकि सबसे बड़ा एक इदारा है ह्यूमन राइट्स से रिलेटेड, ह्यूमन राइट्स के जितने भी इदारे, हम वहाँ पे भी हम अरशद शरीफ के जो कल्प्रिट्स हैं उनके खिलाफ, चूँकि इसमें एक और मुल्क भी इन्वॉल्व है, जल्द अज जल्द, और हम जितनी भी, मैं PFUJ से भी अपील करती हूँ, आपसे भी, कि जितनी भी और इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन हैं, सहाफ़ती इदारे जितने भी हैं, हम उनको भी अपने साथ इन्वॉल्व करें और हम इस जो एक केस है इसको मंतकी अंजाम तक पहुँचाएँ और हम पहुँचाएँगे। पार्लियामेंट के बाहर भी जो भी प्रोटेस्ट आप प्लान कर रहे हैं मैं उसका हिस्सा होंगी और आप अगर कोई इंटरनेशनल लेवल की एक्टिविटी प्लान करेंगे मैं उसका हिस्सा हूँ और हमें ये करनी चाहिए। और मैं ये कहती हूँ कि ये जो कीमती जान जिसका ज़िया हुआ, ये पाकिस्तान के लिए उनकी जान ली गई है। अरशद शरीफ शहीद ने पाकिस्तानियत के अलावा, पाकिस्तान के जो मसाइल हैं उनके अलावा कभी कोई बात नहीं की और उस शख्स का, उस शहीद का कोई ज़ाती एजेंडा नहीं था। उसने ना कोई इस मुल्क का किसी बड़े से बड़े ओहदे पे पहुंचना था, ना प्राइम मिनिस्टर बनना था, ना पार्लियामान के अंदर आना था, ना कुछ और बनना था। वो एक सहाफ़ी था, सच्चा मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी था और अपनी आदत से मजबूर कि इन्वेस्टिगेशन और तहकीक करके जो सच उनके सामने आता था वो अवाम से उसको आगाह करते थे। मैं सवाल करती हूँ कि एक सहाफ़ी का और काम क्या है, सहाफ़त और है क्या? और सहाफ़त की जिस मेराज पे इस शहीद ने अपने आप को पहुंचाया है, ये हम रह जाने वालों के लिए मेरा ख्याल है कि इस लेवल पे अल्लाह ना करे कि कोई शहीद हो, लेकिन मैं जो बात प्रोफेशनलिज्म के हवाले से कर रही हूँ वो अपनी एक एग्जाम्पल, वो अपनी मिसाल आप थे, वो एक ऐसी एग्जाम्पल सेट करके गए हैं कि ये हमारे ज़मीर के ऊपर बोझ होगा अगर हम अरशद शरीफ शहीद को उनकी शहादत, इतनी बड़ी कीमत जो उन्होंने अदा की, छोटे छोटे उनके बच्चे हैं, जवान उनकी बेवा है, वो बूढ़ी माँ, मैं सोचती हूँ मेरा दिल, मेरा कलेजा मुंह को आता है कि इतनी बड़ी बड़ी आजमाइशें उन्होंने कैसे सह ली कि किसी और वालदा का हाल अरशद शरीफ की वालदा जैसा ना हो। हम मिल के जिद्दोजहद करें और अपने शहीद भाई को इंसाफ दिलाएं और मैं ये वादा करती हूँ कि हम इंसाफ दिलाएंगे। ये जो जुल्म और ये जो बर्बरियत का मुजाहिरा किया गया, हम मुतालबा करते हैं अपने सुप्रीम कोर्ट से भी, बंदियाल साहब से भी, कि खुदा के वास्ते उस माँ की पुकार देखें। कैसे एक निजी TV चैनल ने पोस्टमार्टम की रिपोर्ट ब्रेक की, उसने मजीद हमें दुखी किया, उसने मजीद हमारे दिलों के ऊपर एक अनमिट नकूश छोड़े हैं। लिहाजा हमारे मुल्क के इदारे, जो कीनिया की जो पुलिस है उससे राब्ता करें, उनकी एजेंसी से राब्ता करें कि टॉर्चर अगर हुआ था तो फिर ये टारगेट किलिंग तो ना हुई, फिर किसकी ईमा पे किया गया? कीनिया में तो उन्होंने किसी के बारे में कोई रिपोर्ट पेश नहीं की थी, किसी के बारे में कोई जिक्र नहीं किया था। इट मीन्स कि पाकिस्तान में से कुछ लोग, कुछ सहूलतकार इन्वॉल्व थे
اگر ان پہ ٹارچر ہوا ہے اور اگر نہیں ہوا ہے تو پھر ان کی پوسٹ مارٹم رپورٹ ان کی والدہ کو، ان کے لواحقین کو، ان کی بیوہ کو اور ان کے چھوٹے چھوٹے یتیم بچوں کو دی جائے۔ اگر ہم ارشد شریف کی زندگی کی حفاظت نہیں کر سکے لیکن ہم ان کی ماں کو، بوڑھی ماں کو، روتی ہوئی آنکھوں کو ہم انصاف تو کر کے دے دیں۔ ہم ان بچوں کو تو یہ بتا دیں کہ آپ کے والد نے جو ملک اور قوم کے لیے بھاری قیمت ادا کی ہے اور آپ کے چھوٹے چھوٹے جو بچے ہیں ان کے سروں کے اوپر یتیمی کا اتنا بڑا بوجھ ڈال کے گئے ہیں، تو بیٹا ہم آپ کو انصاف دے رہے ہیں۔ میں آخر میں اپیل کرتی ہوں اپنے ملک کے جتنے بھی ادارے ہیں ان سے کہ ارشد شریف شہید کو ہم انصاف فراہم کریں، اور PFUJ جو بھی انٹرنیشنلی یونائٹڈ نیشن کے اندر، اس ملک کے ایوانوں کے اندر جس طرح کی بھی تحریک چلائیں گے میں ان کے ساتھ کھڑی ہوں انشاءاللہ۔ میں ایک بتاتا چلوں کہ ارشد شریف شہید کے لیے IFJ کے پریزیڈنٹ جو ہیں وہ کل لاہور آ رہے ہیں، پاکستان آ چکے ہیں، آج کل لاہور آ رہے ہیں، اور GM جمالی صاحب ساتھ آ رہے ہیں، اور انٹرنیشنل فیڈریشن جرنلسٹ جو ہے خود اس کی انکوائری کر رہی ہے، اور حکومت جو سلمان اقبال کو اس میں پھنسانے کی کوشش کر رہی ہے اس کی بھی PFUJ مذمت کرتی ہے۔ اور ایک بڑا کلیئر ہے، یہ مہم خالی دستہری مہم نہیں ہوگی، ہم لوگ جو ہے 3 دسمبر کو پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر دھرنا دینے جا رہے ہیں، پورے پاکستان سے صحافی جائیں گے اور ساتھ انٹرنیشنل جو صحافتی تنظیمیں ہیں وہ بھی پارلیمنٹ ہاؤس کے باہر آئیں گی، اور ارشد شریف کے قاتلوں کی گرفتاری تک اور صحافیوں کو تحفظ ملنے تک یہ احتجاج جاری رہے گا۔ اور یہ جو اسلام آباد میں خان صاحب دھرنا دینے جا رہے ہیں، خان صاحب نے کہا تھا کہ صحافی ساتھ ہیں ارشد شریف کے معاملے سے، تو ہم لوگ جو ہیں ارشد شریف کی تصاویر لے کر ہر اس جلسے میں جائیں گے جہاں پر عوام کی آواز ہو۔ مسرت صاحبہ آج تو کیا صدر صاحب پابند ہیں کہ وہ اپنے چیئرمین سے مشاورت کریں؟ جس طرح کی خبریں چل رہی ہیں پہلے دوستوں ہمیں ارشد شریف تک معاملہ رکھنا چاہیے، ہم اپنی بات پہلے کریں۔ میرا خیال ہے ارشد شریف تک آج جانے دیں، باقی میڈیا۔ آپ نے ابھی ذکر کیا کہ تمام صحافی لوگوں کو اکٹھا ہونا چاہیے، الحمدللہ کہ اس شہادت میں کسی میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اس میں آپ ملوث ہیں، میں ملوث ہوں، رانا عظیم صاحب ملوث ہیں، سلمان اقبال جو بھی ہے، ان سب کی انکوائری ہونی چاہیے، اور جن جن کا نام بھی شبے میں آتا ہے، کوئی میڈیا مالک ہے یا کوئی میڈیا ٹائکون ہے یا کوئی لینڈ ہولڈر ہے، ہمارے لیے سب مشکوک ہیں، ہمیں انصاف چاہیے، ہم کسی پہ انگلی نہیں اٹھا رہے، یہ کام حکومت کا ہے، حکومتیں کریں۔ دیکھیں میں صرف اس بات کا جواب دے کے کنکلوڈ کروں گی کہ دیکھیں مطالبہ تو ہم بھی کر رہے ہیں، لیکن اس میں جس طرف ایک تو جس گھر کی شہادت ہوئی آپ اسی سے ریلیٹڈ لوگوں کو یہ انویسٹیگیشن پہلے کریں، ان کے خلاف پروپیگنڈا پہلے شروع کر دیں، اور جو ان کو دھمکیاں دے رہے تھے جن کی وجہ سے ان کے اوپر اتنی زیادہ FIR کی گئی، دہشت گردی کے کیسز بنائے گئے، جن سے جان بچاتے ہوئے وہ بھاگے، ان کو بری ذمہ قرار دے دیا جائے، تو یہ انتہائی ناقابل قبول بات ہے، اس کو کوئی بھی ایکسیپٹ نہیں کرے گا۔ اور ایک اور چیز، ہمیشہ مرڈر کے کیس میں جو مدعی ہے وہ ان کی فیملی اور ان کی والدہ ہے، جب تک وہ کسی چیز کے اوپر مطمئن نہیں ہوتے نا تو یہ باقی ساری فضول گفتگو ہے جو کوئی بھی کرے گا، لہٰذا ان کی والدہ کا، ان کی اہلیہ کا، ان کی بیوہ کا یہ جو فیئر اور ایک انفلوئنس کے بغیر قسم کی جو تحقیقات ہیں، انویسٹیگیشنز ہیں، جس دن انہوں نے اس کے اوپر اعتماد کا اظہار کیا، ہم کہیں گے کہ انصاف ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ بہت شکریہ۔ کیونکہ آج سب ارشد شریف شہید ہوئی بات